मरवत साहब, आपके हवाले से जो नोटिफिकेशन आया उस हवाले से जब खान साहब से पूछा गया, उनको बताया गया साथियों ने, तो उस पर उन्होंने नो कमेंट कहा, ना यस कहा ना नो कहा। और शानदाना गुलजार साहिबा से भी हमने बात की तो उन्होंने बताया कि उनकी जब खान साहब से मुलाकात हुई तो उन्होंने जब आपके बारे में बताया कि काफ़ी कुर्बानी है, तो उस पर भी खान साहब ने खामोशी इख्तियार की। इसका मतलब है कि खान साहब आपको सुनना चाहते हैं, उसके बाद वो कोई फैसला सादर करेंगे, वो खामोश है इस वक्त। गुजारिश ये है, खान साहब के साथ मिले हुए 2.5 महीने हो गए हैं। इन 2.5 महीनों में कोई कसर नहीं छोड़ी गई मेरी किरदार खुशी में और खान को मेरे खिलाफ वरगलाने में। और जब भी मैं मिलूँगा एक एक बात जो है वो खान के साथ मैं वादे करूँगा। तो बाकी जेल में हो, वहाँ लिमिटेड एक्सेस हो, मखसूस लोगों की मुलाकातें हो, इन हालात में फिर बंदे पे प्रिवेल किया जा सकता है। और इंशाल्लाह खान साहब से जब मेरी मुलाकात होगी ये तमाम गलतफहमियों जो हैं ये पर्द हो जाएंगी। कितने पर उम्मीद है कि खान साहब कन्विंस कर लेंगे आप उनको? कि मैं जहांगीर भाई आपको बता दूँ, मैं खान साहब से मिलूँगा तो सिर्फ उसको वजाहत दूँगा कि ये चीज़ें गलत बताई गई हैं। मैं बार बार कह चुका हूँ कि मिन्नतें तरले करने वाला आदमी नहीं हूँ मैं एक ग्रेस के साथ पार्टी में रहना चाहता हूँ और ये मेरा हक है। मैं गिले शिकवे नहीं करता हूँ कि मैंने ये किया था और इसका हकदार नहीं था, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि मैं वो शख्स हूँ जो खान के लिए और पीटीआई के लिए पूरे सिस्टम से टकराया था। तो ये 5-6 लोग जो हैं इनकी साजिशों के आगे सरनगू होने वाला तो मैं नहीं हूँ और न कभी हूँ। गुज़श्ता रोज़ जो सवाबी में बड़ा जलसा हुआ, वहाँ पे देखा कि आपके बैनर्स लगे हुए थे, आपके हक में नारेबाजी की जा रही थी। क्या कहेंगे इस हवाले से? आपने बड़ा मिस किया आवाम ने आपको। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की ये खूबी है कि ये अपने ज़मीर की आवाज़ पे लपेट कहते हैं और ये कबाल के हम नवा की तरह तालियां नहीं बजाते हैं, अपने अक्ल का, अपने ज़मीर का इतलाक़ करते हैं और फ़ैसले करते हैं। कोई पटवारी नहीं है। तो लिहाजा आपने देखा सवाबी में वर्कर जो हैं वो नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, और ये जो फ़ैसला है मैं वर्कर्स को कहना चाहता हूँ इसकी कोई अहमियत नहीं है। एक शख्स ने मेरे मुखालिफिन की माँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया, इसकी कोई वक़्त नहीं है जनाब। अच्छा, ये जो गुज़श्ता कुछ रोज़ पहले इंतज़ार पंजोता साहब कह रहे थे कि खान साहब ने खुद कहा, वो पंजोता साहब उसी ग्रुप के तर्जमानी करते हैं जो मेरे मुखालिफ हैं, तो लिहाजा मैं इस पर मज़ीद क्यों ऐसे हो क्यों रहा? क्योंकि पार्टी में इस वक्त आपने देखा कि जो नून लीग हो, जो गिरफ्तारियाँ हो रही हैं पीटीआई में, और बाकी इस टाइम में ऐसे इख्तलाफात खुल के सामने आना, तो ये तो पार्टी को कमज़ोर करती है इस तरह की बातें। देखिए, मैं यही तो बात कर रहा हूँ कि मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस कड़े वक्त में ज़रूरत है, और ये जो अवामिल हैं इसका किसको फ़ायदा है? दिलादारी हो रही है वर्कर्स की, एक डिवीज़न का, एक तकसीम का जो है समा पेश किया जाता है, गोया पार्टी में तकसीम है। बहरहाल हम अपनी ज़ाती नफ़रतों में अब इतने गुजर गए हैं कि पार्टी या खान का मफाद जो है वो हम उसको खातिर में नहीं ले। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, इस नोटिफिकेशन के बाद अब आपका अगला लाहेमल क्या होगा? सुनने में आ रहा है कि आप एक ग्रैंड जरगा भी करने जा रहे हैं अपने गांव में। देखिए, ये नोटिफिकेशन जो है एक अनऑथराइज्ड शख्स है, इसका कोई काम नहीं था। फिर ये जो कह रहे कमेटी को इख्तियार था, तो वो कमेटी को इख्तियार उस पहले वाले नोटिफिकेशन में तो नहीं दिया था। बहरहाल ये वो लोग हैं जो किसी की माँ पे ये कर रहे हैं, और ये वही लोग हैं जो तवातर के साथ खान को गलत फीड कर रहे हैं। अच्छा मरवत साहब, मुल्की और गैर मुल्की अगला लाएअमल देखिए, मेरा लाएअमल तो बड़ा क्लियर कट है। खान साहब से जब मुलाकात होगी अपना मौक़िफ़ बयान करूँगा, फिर खान साहब जो भी फैसला करेंगे मुझे। आपकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं खान से मिलना चाहूँ तो मुझे जाना होगा और मुझे कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि ये तमाम की मुलाकातें मैंने शुरू कराई है। ये जो लीडरशिप है या वकला है, ये सारी रिटें मैंने की थी और उसमें मेरा नाम मौजूद है। तो मुझे जेल हुकाम जो हैं डिनाई नहीं कर सकते हैं।
لیکن یہ ہے کہ کب جانا ہے اس کا تعین وقت کرے گا. اچھا سر مروت صاحب، آپ نے بتایا کہ آپ کے MNA سے بھی رابطے ہیں، پارٹی کے اندر جو کور کمیٹی کے ممبرز ہیں ان سے بھی رابطہ کیا ہے، تو انہوں نے بھی اس چیز کی انڈورسمنٹ نہیں کی ہے، تو ان کا کیا اس حوالے سے؟ دیکھیے MNAs اور پارٹی، وہ تو دیکھیے پارٹی میں جتنے لوگ ہیں، MNAs ہیں، ورکرز ہیں، لیڈرز ہیں، آپ نے ثوابی کے جلسے میں دیکھا پارٹی میرے ساتھ ہیں، اور یہی تکلیف ہے میرے مخالفین کو. بہرحال اللہ ان کی حالت پہ رحم کرے اور اللہ انہیں جو ہے وہ صحیح راستہ دکھائے. پنجاب میں اس طرح کے جلسے نہیں ہو رہے؟ نہیں ہوں گے اگر کوئی انیشیٹو ہوگا. اچھا مروت صاحب، کل بنگلہ دیش سے جو مناظر پوری دنیا نے دیکھے، پہلے ہم نے دیکھا کہ افغان صدر اشرف غنی ان کو اس طرح بھاگنا پڑا، پھر سری لنکن صدر، اور اب بنگلہ دیش. ہمارے خطے میں انقلاب دستک دے رہا ہے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ ہمارے حکمرانوں کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے؟ کیا سبق ہے اس میں؟ دیکھیں، یہ ڈیولپنگ کنٹریز کا المیہ یہی ہوتا ہے کہ جس کو اختیار مل جاتا ہے وہ اپنے اختیار کا پھر اسی طرح استعمال کرتا ہے جس طرح سینہ واجد کر رہی تھی بنگلہ دیش میں، یا جس طرح موجودہ یہ حکمران بنے بیٹھے ہیں پاکستان میں. یہی حالت وہاں پہ بھی تھی نا، الیکشن وہاں پہ بھی کیے گئے، وہاں پہ بھی تمام مخالفین کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا، وہاں پر بھی ظلم و جبر کا بازار گرم تھا، عدلیہ کو سرنگو کیا گیا تھا. تو ریئیکشن آتا ہے نا، کب آتا ہے؟ یہ ایک سپارک اس کو درکار ہوتا ہے، اور ایک چنگاری لگے گی تو پھر ان کا بھی بوریہ بستر گول ہوگا. مروت صاحب، الیکشن ترمیمی ایکٹ جو پاس کیا گیا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ الیکشن ترمیمی ایکٹ جو ہیں یہ بیسیکلی بدنیتی پر مبنی قانون سازی ہیں. اس قانون کا مقصد یہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے ثمرات سے پاکستان تحریک انصاف کو محروم کیا جا سکے، اور اسپیسیفک پرپز اورینٹیڈ یا پرسن اورینٹیڈ قانون سازی ماضی میں بھی سپریم کورٹ کا عدم قرار دے چکی ہے. پھر اس قانون کا اطلاق ہر صورت میں مستقبل میں ہوگا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے MNAs نے اپنے ایفیڈیوٹ تو پہلے جمع کیے ہوئے ہیں، تو لہذا اس کو ریٹراسپیکٹیو ایفیکٹ نہیں دیا جا سکتا. یہ جب صدر کی طرف سے اسینٹ مل جائے گی تو یہ قانون عدالتوں میں چیلنج ہوگا، اور میرا خیال نہیں ہے کہ ریموٹلی بھی یہ قانون جو ہے سسٹین کر جائے گا. سر PTI کا جو پروٹیسٹ ہے وہ لامتی ہے کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے ابھی؟ جی میں کرتا رہتا ہوں. کرتے رہتے سر، اس کے بعد اچھا سر، نوٹس آیا، اس کے بعد آپ تو پارٹیسپیٹ یار کریں گے؟ نوٹس کی کوئی اہمیت اچھا سر، نہیں. آپ کی قانونی ماہر رانہ رائے جاننا چاہیں گے. آپ نے بتایا کہ ریٹروسپیکٹیو افیکٹ نہیں ہوگا اس کا. اچھا یہ بتائیے کہ جو 8 ججز کا فیصلہ ابھی تاحال نہیں آیا، تفصیلی فیصلہ، تو یہ جو قانون سازی ہوئی ہے اس حوالے سے وہ کچھ ججمنٹ اپنی پاس کر سکتے ہیں، ڈائریکشن دے سکتے ہیں اس تفصیلی فیصلے میں؟ یہ قانون علیحدہ چیلنج ہوگا. جو میٹر کسی عدالت میں گیا نہ ہو اس کو ایڈوانس میں پریم نہیں کیا جا سکتا.